बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। आज एक छोटी सी रिक्वेस्ट है और प्लीज़ ये जो भी सुने और अगर कोई उनका जानने वाला ऐसा है तो उनको ज़रूर पहुंचाएं। हम हर रोज़ किसी न किसी चौक में ऐसे लोग ज़रूर देखते हैं जो लैब कोट पहनकर खड़े होते हैं। उनके लिए एक छोटा सा पैगाम है कि लैब कोट आपको मरीज़ के जरासीमों या फिर उन केमिकल से बचाने के लिए पहनाया जाता है जिनसे आप रोज़ाना डील करते हैं। अगर आप वो लैब कोट अस्पताल या लेबॉर्ट्री से पहनकर बाहर निकलते हैं तो इसका सादा सा ये मतलब है कि आप अस्पताल या लेबॉर्ट्री के तमाम जरासीम रास्ते में फैला रहे हैं और अपने घर ले जा रहे हैं, और इसी तरह रास्ते या घर के जरासीम अपने अस्पताल या लेबॉर्ट्री में फैला रहे हैं। सो प्लीज़ हेल्थ एथिक्स और बायो सेफ्टी का ख्याल रखते हुए अपना लैब कोट अस्पताल या लेबॉर्ट्री में ही छोड़कर आया करें। ऐसा करने से आप एक चलते फिरते बायोलॉजिकल बम से नॉर्मल इंसान बन जाएंगे। हाँ, रास्ते में जो इंटेंशन मिलती है वो नहीं मिलेगी, मगर बहुत से मासूम जिनकी मुदाफ़त कमज़ोर है उनका भला हो जाएगा और वो आपके जरासीमों से बीमार नहीं होंगे। आपकी ये नन्ही सी काविश बहुत मुस्बत किरदार अदा कर सकती है, और अगर किसी को बुरा लगा हो तो माजरत। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनफाल की आयत नंबर 61 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर दुश्मन सुलह और सलामती की तरफ माइल हों तो तुम भी उसके लिए आमादा हो जाओ और अल्लाह पर भरोसा करो, यकीनन वही सुनने और जानने वाला है। आयत नंबर 62। और अगर वो धोखे की नीयत रखते हों तो तुम्हारे लिए अल्लाह काफ़ी है। वही तो है जिसने अपनी मदद से और मोमिनों के ज़रिए से तुम्हारी तायीद की। इसकी तफसीर है, यानी बैनुल-अक़वामी मामलात में तुम्हारी पॉलिसी बुज़दिलाना नहीं होनी चाहिए, बल्कि खुदा के भरोसे पर बहादुराना और दलेराना होनी चाहिए। दुश्मन जब गुफ्तगू मुसालहत की ख्वाहिश जाहिर करे, बेतकल्लुफ़ उसके लिए तैयार हो जाओ और सुलह के लिए हाथ बढ़ाने से इस बिना पर इनकार ना करो कि वो नेक नियति के साथ सुलह नहीं करना चाहता, बल्कि गद्दारी का इरादा रखता है। किसी की नीयत बहरहाल यकीनी तौर पर मालूम नहीं हो सकती। अगर वो वाकई सुलह ही की नीयत रखता हो तो तुम ख्वामखा उसकी नीयत पर शुबा करके खून रेजी को तूल क्यों दो, और अगर वो उज़र की नीयत रखता हो तो तुम्हें खुदा के भरोसे पर बहादुर होना चाहिए। सुलह के लिए बढ़ने वाले हाथ के जवाब में हाथ बढ़ाओ ताकि तुम्हारी इखलाक की बरतरी साबित हो, और लड़ाई के लिए उठने वाले हाथ को अपनी कुव्वत बाजू से तोड़कर फेंक दो ताकि कभी कोई गद्दार कौम तुम्हें नरम चारा समझने की जुर्रत ना करे। आयत नंबर 63। और मोमिनों के दिल एक दूसरे के साथ जोड़ दिए, तुम रूए ज़मीन की सारी दौलत भी खर्च कर डालते तो इन लोगों के दिल ना जोड़ सकते थे, मगर वो अल्लाह है जिसने उन लोगों के दिल जोड़े, यकीनन वो बड़ा ज़बरदस्त और दाना है। इसकी तफसीर है, इरशाद है उस भाईचारे और उल्फत मोहब्बत की तरफ जो अल्लाह ताला ने ईमान लाने वाले अहले अरब के दरमियान पैदा करके उनको एक मजबूत जत्था बना दिया था। हालांकि उस जत्थे के अफराद उन मुख्तलिफ कबीलों से निकले हुए थे जिनके दरमियान सदियों से दुश्मनियाँ चली आ रही थी। खसूसियत के साथ अल्लाह का ये फजल ओस व खजरज के मामले में तो सबसे ज़्यादा नुमाया था, और ये दोनों कबीले 2 ही साल पहले तक एक दूसरे के खून के प्यासे थे, और मशहूर जंग बआस को कुछ ज़्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि जिसमें ओस ने खजरज को और खजरज ने ओस को गोया सफ़ा हस्ती से मिटा देने का तहैया कर लिया था। ऐसी शदीद अदावतों को 2-3 साल के अंदर गहरी दोस्ती व बरादरी में तब्दील कर देना और उन मुतनाफिर अज्जा को जोड़कर ऐसी एक बुनियाद मरसूस बना देना जैसी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इस्लामी जमात थी। यकीनन इंसान की ताकत से बालातर था और दुनियावी इसबाब की मदद से ये अजीमुल शान कारनामा अंजाम नहीं पा सकता था। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि जब हमारी ताईद और नुसरत ने ये कुछ कर दिखाया है तो आइंदा भी तुम्हारी नज़र दुनियावी इसबाब पर नहीं बल्कि खुदा की ताईद पर होनी चाहिए कि जो कुछ काम बनेगा उसी से बनेगा। आयत नंबर 64। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
تمہارے لیے اور تمہاری پیرو اہل ایمان کے لیے تو بس اللہ ہی کافی ہے۔ آیت نمبر 65، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مومنوں کو جنگ پر ابھارو، اگر تم میں سے 20 آدمی صابر ہوں تو وہ 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر 100 آدمی ایسے ہوں تو منکرین حق میں سے 1000 آدمیوں پر بھاری رہیں گے، کیونکہ وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے۔ اس کی تفسیر ہے، آج کل کی اصطلاح میں چیز کو قوت معنوی یا قوت اخلاقی مورل کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسی کو فقہ فہم اور سمجھ بوجھ انڈرسٹینڈنگ سے تعبیر کیا ہے، اور یہ لفظ اس مفہوم کے لیے جدید اصطلاح سے زیادہ سائنٹیفک ہے۔ جو شخص اپنے مقصد کا صحیح شعور رکھتا ہو اور ٹھنڈے دل سے خوب سوچ سمجھ کر اس لیے لڑ رہا ہو کہ جس چیز کے لیے وہ جان کی بازی لگانے آیا ہے وہ اس کی انفرادی زندگی سے زیادہ قیمتی ہے، اور اس کے ضائع ہو جانے کے بعد جینا بے قیمت ہے، اور وہ بے شعوری کے ساتھ لڑنے والے آدمی سے کئی گنا زیادہ طاقت رکھتا ہے۔ اگرچہ جسمانی طاقت میں دونوں کے درمیان کوئی فرق نہ ہو، پھر بھی جس شخص کو حقیقت کا شعور حاصل ہو، جو اپنی ہستی اور خدا کی ہستی اور خدا کے ساتھ اپنے تعلق اور حیات دنیا کی حقیقت اور موت کی حقیقت اور حیات کے بعد موت کی حقیقت کو اچھی طرح جانتا ہو، اور جسے حق اور باطل کے فرق اور غلبہ باطل کے نتائج کا بھی صحیح ادراک ہو، اس کی طاقت کو تو وہ لوگ بھی نہیں پہنچ سکتے جو قومیت یا وطنیت یا طبقاتی نزاع کا شعور لیے ہوئے میدان میں آئے ہیں۔ اسی لیے فرمایا گیا ہے کہ ایک سمجھ بوجھ رکھنے والے مومن اور ایک کافر کے درمیان حقیقت کے شعور اور عدم شعور کی وجہ سے فطرتاً 1 اور 10 کی نسبت ہے، لیکن یہ نسبت صرف سمجھ بوجھ سے قائم نہیں ہوتی بلکہ اس کے ساتھ صبر کی صفت بھی ایک لازمی شرط ہے۔ آیت نمبر 66، اچھا اب اللہ نے تمہارا بوجھ ہلکا کیا اور اسے معلوم ہوا کہ ابھی تم میں کمزوری ہے، بس اگر تم میں سے 100 آدمی صابر ہوں تو وہ 200 پر، اور 1000 آدمی ایسے ہوں تو 2000 پر اللہ کے حکم سے غالب آئیں گے، اور اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو صبر کرنے والے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پہلے 1 اور 10 کی نسبت تھی اور اب چونکہ تم میں کمزوری آ گئی ہے اس لیے 1 اور 2 کی نسبت قائم کر دی گئی ہے، بلکہ اس کا صحیح مطلب یہ ہے کہ اصولی اور معیاری حیثیت سے تو اہل ایمان اور کفار کے درمیان 1 اور 10 ہی کی نسبت ہے، لیکن چونکہ ابھی تم لوگوں کی اخلاقی تربیت مکمل نہیں ہوئی ہے اور ابھی تک تمہارا شعور اور تمہاری سمجھ بوجھ کا پیمانہ بلوغ کی حد کو نہیں پہنچا ہے، اس لیے سردست برسبیل تنزل تم سے یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ اپنے سے دوگنی طاقت سے ٹکرانے میں تو تمہیں کوئی تعامل نہ ہونا چاہیے۔ خیال رہے کہ یہ ارشاد سن 2 ہجری کا ہے، جبکہ مسلمانوں میں بہت سے لوگ ابھی تازہ ہی داخل اسلام ہوئے تھے اور ان کی تربیت ابتدائی حالت میں تھی۔ بعد میں جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہنمائی میں یہ لوگ پختگی کو پہنچ گئے تو فی الواقع ان کے اور کفار کے درمیان 1 اور 10 ہی کی نسبت قائم ہو گئی۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخر عہد اور خلفائے راشدین کے زمانہ کی لڑائیوں میں بارہا اس کا تجربہ ہوا ہے۔ آیت نمبر 67، کسی نبی کے لیے یہ زیبا نہیں ہے کہ اس کے پاس قیدی ہوں جب تک کہ وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ تم لوگ دنیا کے فائدے چاہتے ہو، حالانکہ اللہ کے پیش نظر آخرت ہے اور اللہ غالب اور حکیم ہے۔ آیت نمبر 68، اگر اللہ کی طرف سے پہلے نہ لکھا جا چکا ہوتا تو جو کچھ تم لوگوں نے لیا ہے اس کی پاداش میں تم کو بڑی سزا دی جاتی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 69 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔